खुदावंद का शुक्र करता हूँ आज के दिन के लिए, वो जो भला है और उसकी शफ़क़त अब्दी। हालेलुया। आप सब खुश हैं? खुदा का शुक्र करता हूँ अब तमाम के लिए जो आप खुदा की हजूरी में आते हैं और खुदा के खौफ को अपने सामने रखते हुए उसकी इबादत करते हैं, ये बहुत ज़रूरी है। हालेलुया। और मुझे मिसाल की एक बात याद आ गई कि खुदावंद का खौफ किसका शुरू है? किसका शुरू है? हिकमत का जो शुरू है वो असल में खुदावंद का खौफ है। आप ये समझ लें कि हम हिकमत से भरे हुए हैं। क्यों? क्योंकि हमारे दिल में क्या है? खुदा का खौफ है। आमीन। एक शख्स जिसके बारे में मैं बात कर रहा था कि उसके बारे में हम देखेंगे कि उसकी जिंदगी के अयाम कितने थे और कितने रहे। अब जानते हैं कि अब्राहम जब वो खुदा के हजूर आया तो कितने वर्ष का था? कितने वर्ष का था? मुझे नहीं मालूम कि 75 साल उसके पीछे कैसे गुजरे। अब्राहम के 75 साल जो पीछे गुजर गए वो कैसे गुजरे मुझे नहीं मालूम, लेकिन मुझे इतना मालूम है कि जैसे ये खुदा में आया इसकी जिंदगी में दुख ही दुख आना शुरू हो गए। ईमानदारों का बाप किसे कहा जाता है? जोर से, ईमानदारों का बाप किसे कहा जाता है? कौमों का बाप भी किसे कहा जाता है? और इसके 75 साल का आइडिया नहीं है, लेकिन इतना आइडिया हो गया है इसकी जिंदगी पर गौर करते कि जैसे ही ये खुदा के अंदर आया इसकी जिंदगी में दुख ही दुख हमें नजर आते हैं। इसकी जिंदगी में क्या नजर आते हैं? दुख ही दुख नजर आते हैं। कैसे? क्या हुआ? आइए पैदाइश की किताब में पहले चलते हैं। पैदाइश की किताब उसका 12वां बाब। जेनेसिस चैप्टर 12, 12वें बाब की पहली आयत पाक कलाम में से हम पढ़ते हैं। और खुदावंद ने अब्राहम से कहा कि तू अपने वतन और अपने नातेदारों के बीच से और अपने बाप के घर से क्या कर? निकल जा, उस मुल्क में जा जो मैं तुझे अब्राहम क्या करूंगा? दिखाऊंगा। अब ये खुदा का कलाम अब्राहम पर जाहिर हुआ। खुदा ने अब्राहम से कहा कि तू अपने बाप, नातेदारों और बाप के घर को क्या कर दे। अब इससे पहले कि ये सिचुएशन आती उसके सामने, उससे पहले पीछे 11वें बाब की आखिरी आयत में देखेंगे। 11वें बाब की आखिरी आयत 32वीं आयत है। पाक कलाम में लिखा है उसके बाप का नाम तारा था और लिखा है और तारा की उम्र 205 वर्ष की हुई और उसने हारान में क्या पाई? अब अब्राहम के बाप की डेथ हो गई है। किसके बाप की? मेरे साथ रहिए। किसके बाप की डेथ हो गई है? अब्राहम के बाप तारा की डेथ हो गई है। वो मर गया है और वो हारान में मरा है। वो मरा है, इस चीज का भी उसे दुख। बाप के मरने का दुख तो होता है, फैक्ट है। अब्राहम के बाप की क्या हो गई है? डेथ हो गई है, मर गया है। इस चीज का दुख है उसे। और जैसे ही उसे ये दुख मिलता है कि उसके बाप मर गया है तो खुदा का कलाम उस पर नाज़िल होता है। अब्राहम अपने बाप, वतन और नातेदारों को क्या कर दे? वतन को भी छोड़ दे, नातेदारों को भी छोड़ दे और बाप के। एक दुख अभी खत्म नहीं हुआ, ये दूसरी सिचुएशन अब्राहम के साथ जुड़ गई है। लेकिन उसका जो ईमान है उसका लेवल देखें आप।
کوئی معلوم نہیں ہے کہ کہاں جانا ہے، کیونکہ خدا نے نہیں بتایا کہ تو نے کہاں جانا ہے۔ خدا نے بس یہ کہا ہے اپنے وطن، رشتہ دار، ناطے داروں اور تمام ان چیزوں کو پیچھے چھوڑ دے، بس جہاں میں تجھے کہتا ہوں تو نے وہاں جانا ہے۔ بت پرستی کے ماحول میں یہ رہا۔ کون؟ ابراہیم اس ماحول میں رہا ہے جہاں پر بت پرستی تھی۔ بہت مشکل ہے، یہ اپنے باپ کے گھر کو چھوڑ کے جا رہا ہے، یہ بڑا مشکل ہے۔ ہم اس ماحول میں رہتے ہیں، ہمارے ارد گرد کتنے سارے لوگ ہیں، ہمارے ارد گرد ہر وقت اتنے سارے لوگ ہوتے ہیں۔ اگر ہمیں یہ کہہ دیا جائے کہ جاؤ، نکل جاؤ، چلے جاؤ کسی ایسی جگہ پر جہاں پر کوئی بھی آپ کو نہ ملے، تو آپ سوچیں آپ کے ساتھ کیا سچویشن ہوگی۔ It's very difficult to survive، بڑا مشکل ہوگا آپ کے لیے۔ یہی حالات ابراہیم کے ساتھ ہوئے۔ باپ مر گیا، دکھ۔ خدا نے کہا کہ باپ کے گھر کو چھوڑ دے، وطن کو چھوڑ دے، ناطے داروں کو چھوڑ دے۔ چھوڑ دیا۔ کیا کیا؟ آئیے عبرانیوں کی کتاب میں چلتے ہیں۔ عبرانیوں کی کتاب، عبرانیوں اس کا 11واں باب ہے۔ بڑی خوبصورت بات، جنہوں نے نکالا ہے وہ پڑھنے میں رہنمائی کریں۔ عبرانیوں کی کتاب اس کا 11واں باب ہے اور اس کی 8ویں آیت۔ ایمان ہی کے سبب سے ابراہیم جب خدا نے اس کو بلایا تو ایمان ہی کے سبب سے ابراہیم جب بلایا گیا جی تو حکم مان کر، تو اس نے یعنی ابراہیم نے خدا کا حکم مان کر اس جگہ چلا گیا جسے میراث میں لینے والا تھا، جسے میراث میں کیا کرنے والا تھا؟ لینے والا تھا۔ اور اگرچہ جانتا نہ تھا، اگرچہ ابراہیم جانتا نہیں تھا، اگرچہ ابراہیم خدا نے کہا وطن کو چھوڑ دے، ناطے داروں کو چھوڑ دے، باپ کے گھر کو چھوڑ دے، خدا کہاں جاؤ نہیں پتا، لیکن چلا گیا۔ اگرچہ جانتا نہ تھا کہ میں کہاں جاتا ہوں، تو بھی روانہ ہو گیا، تو بھی ابراہیم کیا کیا؟ روانہ ہو گیا۔ صرف ایمان، کس پر ایمان تھا؟ کس پر ایمان تھا؟ خدا پر ایمان تھا۔ جانتا نہ تھا کہ کہاں جانا ہے، تو بھی روانہ ہو گیا۔ ایمان ہی سے اس نے ملک موت میں اس طرح مسافرانہ طور پر جی بدوباش کی کہ گویا غیر ملک ہے، اور اسحاق اور یعقوب سمیت جو اس کے ساتھ اسی وعدہ کے وارث تھے خیموں میں سکونت کی، کیونکہ وہ اس پائیدار شہر کا کیا تھا؟ امیدوار تھا، جس کا معمار وہ اس شہر کا امیدوار تھا، جس کا معمار اور بنانے والا کون ہے؟ خدا ہے۔ زبردست تالیاں، ہاللیلویہ۔ وہ اس لیے اس گھر کو، اس رشتہ داروں کو، ناطے داروں کو وطن کر چھوڑ کر نکل گیا، جانتا نہ تھا کہاں جانا ہے۔ اگر ہمیں کوئی آج ڈائریکشن دے تو بھئی چلو، وہ سوال کرے گا کہاں جانا ہے۔ اگر ہم کوئی ڈرائیو لیتے ہیں تو اس کی تو سمجھ آ رہی ہے کہ چلو بھائی جہاں بھی یہ بولیں گے ہم چلے جائیں گے، لیکن یہ جو ڈائریکشن ہے یہ خدا کی طرف سے ڈائریکشن ہے۔ اس نے اپنا پورا ایمان خدا پر دھر دیا کہ جو خدا مجھے کہے گا میں نے وہ کرنا ہے۔ ہوا کیا؟ ابراہیم کی بیوی کا نام کیا تھا؟ کوئی بتا سکتا ہے؟ ابراہیم کی بیوی کا نام ساری تھا، اور بعد میں کیا ہو گیا؟ سارا۔ اس سے پہلے کہ ہم سارا کی طرف چلے، خدا کی مرضی کیا تھی وہ ہم تھوڑا جاننے کی کوشش کریں گے۔ ابراہیم کی بیوی کا نام سارا تھا، اور سارا کی ایک لونی تھی۔ ابراہیم
सारी के हाँ क्या औलाद नहीं थी, क्योंकि वो क्या थी, बाइबल मुकद्दस में लिखा है सारा भांज थी। सारी क्या थी, भांज थी। तो उसने क्या किया, उसने हाजरा को अब्राहम के पास भेजा ताकि औलाद पैदा हो, और उसमें से अब्राहम और हाजरा में से एक बेटा पैदा हुआ। उस बेटे का क्या नाम था, क्या नाम था, इस्माइल। इस्माइल जब पैदा हुआ तो बड़ी खुशी हुई। किसको, किसको, सारी को भी बड़ी खुशी हुई है। यहां भी खुशी हुई हाजरा को, सारा को भी बड़ी खुशी हुई, अब्राहम को भी बड़ी खुशी हुई। लेकिन करते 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 यहां पर थोड़ी मिस्टेक आई इन दोनों के बीच में। तो रिश्ता ऐसा ही है, बेटा इसने पैदा किया है, इजाजत यहां से मिली है, लेकिन जिसका बेटा हो उसी का बेटा होता है। यहां पर आगे चलते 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 बड़ी मुश्किलात पैदा हुई। हुआ कि मैंने यहां पर भी लिखा है कि जैसे जब अब्राहम की जिंदगी में जैसे खुदा में आया, दुख ही दुख आना शुरू हो गए। पिछले 75 साल का मालूम नहीं है, क्योंकि इसकी टोटल उम्र वो 175 वर्ष है। बाप के घर को छोड़ दिया। उसके बाद ये जब हारान से कनान तक पहुंचा तो वहां पर क्या हुआ, वहां पर पड़ गया काल। वहां पर पड़ गया, क्या पड़ गया, अब जानते काल क्या होता है। जो बात करते ये भी कहते हैं कि काल काल पाइए, ये वो नहीं, ये काल वो है कि मुल्क में, शहर में, उस जगह पर अनाज खत्म हो जाए, कम होना शुरू हो जाए, खाने को कुछ ना हो, उसको क्या कहते हैं। तो जब ये हरान से निकले कनान की सरजमीन तक आए, पहुंचे, तो वहां पर क्या पड़ गया, काल पड़ गया। और फिर ये मूव कर गए मिस्र को। जब ये मिस्र को गए तो वहां पर अब्राहम ने अपनी बीवी सारा को कहा कि ये मेरी कौन है, ये मेरी बीवी नहीं बल्कि मेरी बहन है। बादशाह के सामने ये जिक्र करता है कि ये जो मेरी बीवी है, ये मेरी बीवी नहीं बल्कि मेरी क्या है, बहन है। अगर देखा जाए तो रिश्ते में ये बहन लगती है, क्योंकि बाप एक ही है, मां अलग अलग है। अगर हम बाइबल मुकद्दस की उपदेश की किताब को रीड करें तो आपको मालूम पड़ेगा अब्राहम और सारी का बाप ऊपर एक ही है, लेकिन इनकी मां अलग अलग है। यही नहीं, उसके बाद एक और वक्त आया, वहां पर भी अब्राहम ने अपनी बीवी को वहां पर भी बहन ने कहा कि ये मेरी बहन है। तो इस सबब से ये बचते आए, क्योंकि होता ये था कि शोहर को कत्ल कर दिया जाता और बीवी को रख लिया जाता। इसकी जिंदगी में मुसीबतें नजर आती हैं, जैसे खुदा में आया, लेकिन मुसीबतों के साथ साथ इसका ईमान कम नहीं हुआ। हरान से कनान तक पहुंचे तो काल पड़ गया। मिस्र में गए, मिस्र में वहां पर ये बादशाह के हजूर पहुंचे, वहां पर भी मुसीबतें, वहां से निकले आगे और मुसीबतें। फिर आप जानते हैं कि लूत के चरवाहों में और अब्राहम के चरवाहों में क्या हुआ, झगड़ा हुआ। ये दिल तौर पर नहीं चाहता था कि लूत इससे जुदा हो, लेकिन फिर भी इसने ये डिसाइड किया कि लूत मुझसे जुदा हो जाए। ये वही लूत है जिसका जिक्र हम अक्सर देखते हैं कि लूत की बीवी को, किसकी बीवी को याद रखो, ये वही लूत है। अब्राहम नहीं चाहता था कि लूत मुझसे जुदा हो, लेकिन झगड़े के सबब से जो चरवाहों में हुआ, उसके सबब से फिर इसने सोचा कि हम जुदा हो जाएं। और खुदा ने जब यहाँ पर इस्माइल दिया हाजरा को, और खुदा ने एक वक्त आया, अब्राहम और सारी की दुआ सुनी, तो हुआ क्या, अब्राहम के वसीला से सारा को खुदा ने एक बेटा पैदा किया।
خدا نے ایک ان کو بیٹا دیا، سارا نے بیٹا پیدا کیا، اور اس بیٹے کا کیا نام تھا؟ ہاجرہ کے بیٹے کا نام کیا ہے؟ اور سارا کے بیٹے کا نام؟ کیونکہ خدا کا وعدہ تھا سارا کے ساتھ، نوٹ ہاجرہ۔ ابراہیم نے سمجھا کہ یہی میری اولاد، میری وراثت اسی سے چلے گی، لیکن خدا کا پلان سارا کے ساتھ تھا۔ خدا کا جو پلان تھا وہ سارا کے بدن سے جو بچہ پیدا ہوگا اس کے ساتھ تھا، اور وہ اسحاق تھا۔ وہ کون تھا؟ اسحاق۔ اب جیسے اسحاق بڑا ہوا، اسماعیل اس کو تنگ کرنا شروع کر دیا۔ جیسے ہی اسحاق کیا ہوا؟ بڑا ہوا، اسماعیل اس کو تنگ کرنا شروع کر دیا۔ اس سبب سے سارا نے ابراہیم سے کہا ہاجرہ اور اسماعیل کو گھر سے کیا کر دے؟ کس کو گھر سے نکال دے؟ ہاجرہ اور ابراہیم نہیں چاہتا تھا۔ کون نہیں چاہتا تھا؟ ہر سٹیج پر اس کو دکھ مل رہا ہے، ہر سٹیج پہ یہ نہیں چاہتا تھا کہ یہ دونوں جدا ہو، لیکن پھر بھی خدا کا پلان یہاں پر تھا، اسحاق پر۔ ابراہیم نے ڈیسیجن لیا، میں ان دونوں کو گھر سے نکال دوں گا، نکال دیا۔ اور آگے جب دیکھتے ہیں، جب یہ بڑا ہوا، پھر خدا نے کہا کہ ابراہیم جو تیرا پیارا ہے، جو تیرا، آئیے اس آیت کو پڑھیں گے۔ خدا کا کلام ہمارے لیے جو 22 برکت ہے۔ پیدائش کی کتاب اس کا 22واں باب، پیدائش کی کتاب اس کا 22واں باب ہے، جینیسس چیپٹر 22، اور اس کی پہلی آیت پاک کلام میں سے ہم دیکھیں گے۔ جی، ان باتوں کے بعد یوں ہوا کہ خدا نے ابراہیم کو آزمایا۔ خدا نے ابراہیم کو کیا کیا؟ آزمایا، اور اس سے کہا اے ابراہیم، اس نے کہا میں کیا ہوں؟ اے خدا، میں تب بھی حاضر تھا جب میں اپنے باپ کے گھر پہ تھا، میں تب بھی حاضر تھا، اور میں آج بھی کیا ہوں؟ حاضر ہوں۔ اور اچھا جی، حاضر ہے، ویری گڈ۔ کیا ہوا؟ تب اس نے کہا کہ تو اپنے بیٹے جو سارا سے پیدا ہوا ہے، اسحاق کو جو تیرا اکلوتا ہے اور جسے تو پیار کرتا ہے، ساتھ لے کر موریا کے ملک میں جا، اور وہاں اسے پہاڑیوں میں سے ایک پہاڑ پر جو میں تجھے بتاؤں گا سوختنی قربانی کے طور پر کیا کرنا؟ یہ دیکھیں، ایک تو بیٹا 100 سال کی عمر میں، اور خدا نے پھر وہی بیٹا مانگ لیا تاکہ کیا ہو؟ سوختنی قربانی۔ اور یاد رکھیں، سوختنی قربانی جلائی جاتی ہے۔ سوختنی قربانی کیا کی جاتی ہے؟ جلائی جاتی ہے۔ خدا نے کہا اپنے بیٹے کو جسے تو پیار کرتا ہے اور جو تیرا اکلوتا ہے، اسے پہاڑوں میں سے ایک پہاڑ پر لے جا جو میں تجھے بتاؤں گا، اور وہاں پر جا کر تو نے سوختنی قربانی چڑھانی ہے۔ یہ کم ایک دکھ، میں نے کہا 75 پچھلے جو ہیں نہیں معلوم، لیکن جیسے ہی خدا کے اندر آتا ہے، اس کی زندگی میں دکھ ہی دکھ نظر آتا ہے۔ بڑی ڈیفیکلٹ مشکلات سے یہ گزرا ہے، لیکن اس کے ایمان کا معیار دیکھیں، ہے تو مشکلات میں ہے، دکھ مل رہا ہے، کبھی کسی چیز کا دکھ، یہ سوچتا ہے کہ اسماعیل ہی میری وراثت ہے، خدا کہتا ہے نہیں ہے، پھر یہ الیعزر کی طرف دیکھتا ہے، نہیں ہے، کیا ہو، کس کس کی طرف یہ کہاں جا رہا ہے، جو بھی یہ ڈیسیجن لیتا ہے، خدا کہتا ہے یہ نہیں، اسحاق ہے۔ جیسے ہی سارا کی ڈیتھ ہوتی ہے، جیسے ہی
सारा की क्या होती है? डेथ होती है, जिसे ये बड़ा प्यार करता है, उसके लिए मातम करता है। क्या करता है? मातम करता है। आइए इस चीज को पढ़ेंगे। 25वें बाब 23वें बाब की हम देखेंगे। 23वें बाब की पहली आयत, पैदाइश की किताब उसका 23वां बाब और उसकी पहली आयत। और सारा की उम्र, इसहाक की माँ की बात कर रहा हूं, सारा की उम्र 127 वर्ष की हुई। सारा की जिंदगी के इतने ही साल थे। और आगे नीचे लिखा दूसरा हिस्सा, और अब्राहम सारा के लिए क्या करता रहा? मातम और नोहा करता रहा। बीवी की डेथ हो गई है, इस दुनिया से चली गई है 127 साल की उम्र में। अपनी बीवी के लिए मातम करता है, दुख करता है। और इसके बाद बाइबल के मुकद्दस में लिखा है एक और बीवी, सारा के मरने के बाद आगे जाकर एक और बीवी से ब्याह कर लेता है, जिसका जिक्र लोडी भी कहा गया है, और वो है बनी कतूरा। कौन है? आवाज नहीं आ रही। कतूरा का जिक्र आया है, और उसमें से ये 6 बेटे हैं। एक बेटा किससे? हाजरा से, क्या नाम है? और सारा से इसहाक। और कतूरा से कितने बच्चे? अब्राहम के टोटल कितने बच्चे हैं? अब्राहम के। तो इसकी जिंदगी जो है वो दुखों से भरी पड़ी है, दुख ही दुख है। लेकिन याद रखें, इसकी जिंदगी में तो दुख हैं, मुसीबतें हैं, लेकिन ये इन दुखों में अपने ईमान को खत्म नहीं कर पा रहा। क्या जिंदगी है! बाइबल को पढ़े, 75 साल की उम्र तक, 175 साल की उम्र तक इसकी जिंदगी में दुख ही दुख नजर आते हैं। मूसा पहाड़ पर जाता है तो कहता है कि अपना जूता नहीं पीछे उतार, क्योंकि ये पाक जगह है। मूसा खुदा से कहता है कि तू कौन है? वो कहता है कि मैं तेरे बाप अब्राहम, इसहाक और खुदा अपने आप को जाहिर करता है अब्राहम के नाम से। ये कम बात है, छोटी बात नहीं है ये। अगर आप इस चीज को देखें, खुदा मूसा पर जाहिर हो रहा है। खुदा ने कहा जो मैं हूं सो हूं, सिंपल सी बात है। लेकिन मूसा पर खुदा ने कहा मैं तेरे बाप अब्राहम का खुदा हूं, क्योंकि वो उस जगह का वारिस है, वो उस जगह का उम्मीदवार है जिसको खुदा ने खुद बनाया। लिखा है अब्राहम ईमान ही के सबब से। मेरी चीज खुदा में आया मुश्किलात। हो सकता है आप भी खुदा की इबादत करते हो, आप सोचते हैं कि हम इबादत करते हैं, गीत गाते हैं, कलाम पढ़ते हैं, सुनते हैं, सुनाते हैं, फिर भी हमारी जिंदगी में मुश्किलात क्यों? तो आप अकेले नहीं हैं। आपकी जिंदगी में मुश्किलात हैं, आप अकेले नहीं हैं। आपके घर वाले आपको डिसरिस्पेक्ट करते हैं, आप अकेले नहीं हैं। आपकी जिंदगी में दुख से दुख बढ़ रहे हैं, आप अकेले नहीं हैं। आप अब्राहम के साथ हैं। अब्राहम भी दुखों के साथ जिंदगी गुजार रहा था, हर मोड़ पर उसको दुख ही दुख मिल रहा था, लेकिन फिर भी ईमान उसके अंदर से खत्म नहीं हुआ। इसी वजह से वो उस शहर का उम्मीदवार ठहरा। मेरे अजीज, जो इसके दुख हैं ये कम नहीं है। बाप मर गया, खुदा का कलाम छोड़ दे बाप के घर को, क्या घर को, नातेदारों को, वतन को छोड़ दे। जब एक मुल्क में पहुंचे, काल पड़ गया, लू से जुदाई और बीवी की मौत, कितने दुख। उसके बाद आगे जाके हमें दिखाई देता है 175 साल की उम्र में ये भी मर जाता है। इसकी जिंदगी का याद, मेरे अजीज, हमारी भी जिंदगी नहीं पता कब है, कितनी है, लेकिन इतना तो तय है, जाना है। लेकिन जाने से पहले
ہم نے مصیبتیں اٹھانی ہیں. خدا میں رہتے ہوئے ہم نے مصیبتوں کا سامنا کرنا ہے, برداشت کرنا ہے, کیونکہ بائبل مقدس میں لکھا ہے جو آخر تک برداشت کرے گا اسے کیا ملے گا؟ زندگی کا تاج ملے گا. اور آخر تک تو موت ہے, یعنی زندگی کا تاج مرنے کے بعد جو ہے وہ اصل میں زندگی کا تاج ہے. ہاللیلویا. آئیے میرے عزیز کھڑے ہو جائیے. ابراہیم کی طرح اپنے ایمان کو اسٹرانگ کریں. ابراہیم کی طرح وہ زندگی میں بڑے دکھ اس نے دیکھے ہیں, آپ نے بھی بڑے دکھ زندگی میں دیکھے ہیں, ابھی تک دیکھتے آ رہے ہیں. آپ خدا سے دعا کرتے ہیں کہ خدا میرے دکھ ختم کر دے. وہ ہوتے نہیں ہیں, لیکن میرے عزیز خدا جس طرح ابراہیم کو آزماتا ہے, ہو سکتا ہے خدا آپ کو بھی آزما رہا ہو, لیکن آپ نے ایمان میں مضبوط رہنا ہے, ایمان میں قائم رہنا ہے. پھر دیکھیں وہ جو نیا یروشلم ہے, ایک اچھی جگہ ہے, اس کے آپ امیدوار ہیں. اس کا بنانے والا کوئی اور نہیں ہے, کوئی ایسا مستری نہیں ہے, اس کا بنانے والا میرا اور آپ کا خدا ہے. ہاللیلویا ہاللیلویا. آئیے میری عزیز دعا کریں اپنی زندگی کے لیے. آئیے اپنی زندگی کے لیے دعا کریں. خداوند مجھ سے کچھ غلطی ہو گئی ہے تو میں تیرے حضور دعا کرتا ہوں. آئیے اس کے حضور میں اپنی باتوں کو رکھیں, کیونکہ انسان جو باتوں میں خطا کر جاتا ہے اور اپنے ایمان کو مضبوط کرے, ایمان کی مضبوطی کا اظہار کرے کہ خدا دیکھ تو جانتا ہے کہ میرے اوپر کتنی مصیبتیں آئی ہیں, میں آج بھی مصیبت میں تھی, آج بھی مصیبت میں تھا, لیکن میں اپنے ایمان سے نہیں ہٹا. میں پھر بھی تیری حضوری میں آیا ہوں, تیری حضوری میں آئی ہوں, اور جتنی بھی مصیبتیں آ جائیں, جتنے بھی غم میرے اوپر آ جائیں, میں اپنے ایمان سے پیچھے نہیں, میرا ایمان تجھ پر ہے. اے خدا ہمارے ایمان کو اسٹرانگ کر.